अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदन व आलुहु। आज की वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले गुजारिश है कि रब ताला जल्ला शअनहू की रज़ा के लिए और अमल की नीयत से पूरी वीडियो को देखें और गौर से सुनें और अपने दोस्त अहबाब अजीज़ व अक़ारिब में इसको शेयर करें। मुमकिन है कि जिसको हम पहुंचा रहे हों वो हमसे ज़्यादा अमल करने वाला हो। अगर ऐसा हो गया तो इंशाअल्लाह उसकी निजात के लिए भी काफ़ी होगा और हमारी निजात के लिए भी काफ़ी होगा। हमारी आज की वीडियो का उन्वान है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की वफ़ात के वक्त वसीयत। हज़रत उबादा बिन नसई रहमतुल्लाह ताला कहते हैं, जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की वक्त करीब आया तो उन्होंने हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से फरमाया, मेरे इन कपड़ों को धोकर मुझे इन्हीं में कफन दे देना, क्योंकि मरने के बाद तुम्हारे बाप की दो हालतों में से एक हालत जरूर होगी, या तो इसे इससे भी अच्छे कपड़े यानी जन्नत के कपड़े पहनाए जाएंगे या ये कफन के कपड़े भी बुरी तरह छीन लिए जाएंगे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं, जब हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु की वफ़ात का वक्त करीब आया तो मैंने इजहारे गम के लिए ये शेर पढ़ा जिसका तर्जुमा है, आपकी उम्र की कसम, जिस दिन मौत के वक्त सांस उखड़ने लगे और इसकी वजह से सीना घुटने लगे तो उस वक्त जवान आदमी को माल की कसरत नफा नहीं देती। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, ऐ मेरी बेटी, ऐसे न कहो बल्कि ये कहो। सूरह काफ की आयत नंबर 19 तलावत फरमाई, वजाअत सुकरातुल मौत बिल हक ज़ालिका मा कुन्ता मिन्हु तहीद, जिसका तर्जुमा है, और मौत की सख्ती करीब आ पहुंची, ये मौत वो चीज है जिससे तू बिचकता था। फिर हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, मेरे ये दो कपड़े देख लो, इन्हें धोकर मुझे इन्हीं में कफन दे देना, क्योंकि नए कपड़े की मुर्दे से ज्यादा जिंदा को जरूरत है। इन कपड़ों को तो मुर्दे के जिस्म की पीप और खून ही लगेगा, या ये कपड़े तो थोड़ी देर के लिए हैं, चंद दिन में गल सड़कर खत्म हो जाएंगे। हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि जब हजरत अबू बकर रजी अल्लाह अन्हु की बीमारी और बढ़ी तो मैं रोने लगी, फिर वो बेहोश हो गए तो मैंने ये शेर पढ़ा जिसका तर्जुमा है, जिसके आंसू हमेशा रुके रहे हों उसके आंसू एक दिन जरूर बहेंगे। फिर इनको होश आया तो फरमाया, बात वैसे नहीं है जैसे तुमने कही, बल्कि ऐ मेरी प्यारी बेटी, सही बात वो है जिसे सूरह काफ की आयत में फरमाया, वजाअत सुकरातुल मौत बिल हक ज़ालिका मा कुन्ता मिन्हु तहीद। फिर पूछा, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किस दिन इंतकाल हुआ था? मैंने अर्ज किया, पीर के दिन। फरमाया, आज कौन सा दिन है? मैंने अर्ज किया, पीर का दिन है। फरमाया, मुझे अल्लाह की जात से उम्मीद है अब से लेकर रात तक किसी वक्त मैं इस दुनिया से चला जाऊंगा। चुनाचे मंगल की रात को इनका इंतकाल हुआ। और ये भी फरमाया कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितने कपड़ों में कफन दिया था? मैंने अर्ज किया कि हमने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यमन के सहूल बस्ती के बने हुए 3 सफेद और नए कपड़ों में कफन दिया था। इन कपड़ों में ना कुर्ता था और ना इमामा। उन्होंने फरमाया, मेरे इस कपड़े पर ज़ाफ़रान का धब्बा लगा हुआ है, इसे धो लो और इसके साथ 2 नए कपड़े शामिल कर लेना। मैंने अर्ज किया, ये कपड़ा तो पुराना है। फरमाया, जिंदा को मुर्दे से ज्यादा नए कपड़े की जरूरत है। कफन के कपड़े तो जिस्म से निकलने वाले खून और पीप से खराब हो जाएंगे। ये आखिरत का फिक्र है उस शख्स के लिए जिसको रब ताला जल्ला शानू ने सानी इसनैन फरमाया, जिसको रब ताला जल्ला शानू ने
صادق المصدوق فرمایا، سچائی کی تصدیق کرنے والا فرمایا، جس کو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمیشہ ساتھ رہنے کا شرف حاصل ہوا، جو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت سے پہلے سے ان کے دوست تھے اور ان کے ساتھ رہتے تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے بڑھ کر کوئی شخصیت ایسی نہیں جو زیادہ سے زیادہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہے ہوں۔ آپ سفر میں بھی ساتھ تھے، آپ حضر میں بھی ساتھ تھے، غزوات ہوں تو آپ ساتھ تھے، ہجرت ہو تو آپ ساتھ تھے، آپ ہر وقت کے ساتھی تھے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بشارت سنائی کہ میں سب لوگوں کے احسان کا بدلہ دے چکا ہوں، جبکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے احسانات کا بدلہ رب تعالیٰ جل شانہ آخرت میں عطا فرمائیں گے۔ اتنی ساری بشارتوں کے باوجود یہ فرما رہے ہیں کہ کفن نیا ہو یا پرانا وہ تو ختم ہو ہی جائے گا، یا اس سے بہتر اسے کفن دیا جائے گا، اس سے بہتر اسے کپڑے دیے جائیں گے، یا وہ بھی بری طرح اسے چھین لیے جائیں گے۔ آج ہم سوچیں کہ ہمارے پاس آخرت کی تیاری کا کیا سامان ہے اور ہم نے آخرت کے لیے کیا کچھ تیار کر رکھا ہے، اس کے باوجود بھی ہم اتراتے ہیں۔ کیوں نہ آج سے اپنے حال پہ رحم کریں اور رب تعالیٰ جل شانہ کی طرف رجوع کریں، رب تعالیٰ جل شانہ کو راضی کرنے کی ہر ممکن کوشش کریں، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل اور کامل تابع داری کو اختیار کر لیں تاکہ آخرت میں ہمارا بھی بھلائی کا سبب بن سکے۔ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری ساری امت جنت میں جائے گی سوائے اس کے جس نے انکار کر دیا۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی بات کا بھلا کون انکار کرے گا؟ فرمایا، جو میری تابع داری کرے وہ جنت میں جائے گا، اور جس نے میری نافرمانی کی اس نے گویا انکار کر دیا۔ نیک اعمال کرنا بھی نیکی ہے، نیکی کی بات کو آگے پہنچانا بھی نیکی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ رب تعالیٰ جل شانہ کے فضل سے جن کو نیکی کی بات پہنچائی جا رہی ہے وہ ان لوگوں سے جو پہنچا رہے ہیں ان سے بھی زیادہ عمل کرنے والے بن جائیں۔ اگر ایسا ہو گیا تو پہنچانے والوں کو بھی رب تعالیٰ جل شانہ محروم نہیں فرمائیں گے، اور آخرت میں ان کو بھی اس کا اجر و انعام ملے گا۔ اس لیے گزارش ہے کہ اس پیغام کو اپنے دوست احباب عزیز و اقارب تک پہنچائیں اور ان کو رب تعالیٰ جل شانہ کی فرما برداری پر اور نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تابع داری پر تیار کریں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ رب تعالیٰ جل شانہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔